बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम अलैकुम, मैं हूं आपका मेज़बान ज़ीशान अली। हमारे इस ख़ास पेशकश में आप सबका इस्तक़बाल है। आज की हमारी गुफ्तगू का मौजू है तरबियत औलाद। जैसा कि आपको मालूम है कि दीन इस्लाम में तरबियत के बारे में बहुत ज़्यादा ताकीद की गई है और इस सिलसिले में बहुत सी आयात व रिवायात, अखलाक और अक़ायद की किताबों में नक़ल हुई हैं। और ये भी एक मुसल्लम अम्र है कि इंसान की सरनविश्त उसकी सही तरबियत पर मौक़ूफ़ है। अगर बच्चों और नौजवानों की इब्तदाई सालों में सही तरबियत न हो तो बाद में जितनी भी मेहनत और कोशिश की जाए तो वो समर बख्श साबित नहीं हो सकती। लिहाजा इस्लाम वालिदैन को बच्चों की सही तरबियत और अखलाकी बुनियादों पर परवरिश करने का ज़िम्मेदार करार देता है और इस अम्र को एक अहम वजीफ़ा करार देता है, इसलिए कि औलाद मुस्तक़बिल का कायदो रहनुमा होते हैं। अगर उन्हें सही तरबियत दी जाए तो इसका मतलब है कि एक मज़बूत माशरे के लिए एक सही बुनियाद डाल दी गई। औलाद की तरबियत का पहला मरहला वालिदैन की फ़िक्रमंदी और एहसास ज़िम्मेदारी है। वालिदैन अपने अंदर एहसास को जगाएं, क्योंकि बच्चों की तरबियत उनकी ज़िम्मेदारी और फ़र्ज़ है। वालिदैन अपने अच्छे अखलाक और अमाल के ज़रिए अपनी औलाद की तरबियत करें। हज़रत अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इस सिलसिले में फ़रमाते हैं कि अपनी औलाद की इज़्ज़त करो और उनकी सही तरबियत करो। पैगम्बर इस्लाम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम 14 सदियों कबल ही दौरे जहालत में, बल्कि जाहिलियत में, हिजाज़ जैसे दूर उफ्तादा माहौल में तरबियत औलाद जैसे अहम मौजू के सिलसिले में मुकम्मल तौर पर तवज्जो दिलाते नज़र आए। इसके बारे में लाज़मी और ज़रूरी तालीमात को बयान भी फरमाया। इस्लाम ने शादी के मामले में मर्द और औरत के लिए शराइत और जवाबात को पाक नस्ल की खातिर बयान किया है। इसी तरह से दूध पिलाने के आदाब और बच्चे की जिस्मानी और रूहानी परवरिश के वज़ाइफ को भी जा बजा बयान किया गया है। लिहाजा वालिदैन को चाहिए कि अपने बच्चों की तरबियत ज़माने और हालात हाज़िरा के तकाज़ों के पेश नज़र करें। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम इस सिलसिले में फ़रमाते हैं कि अपने बच्चों की तरबियत अपने अखलाक व हालात के मुताबिक न करो, क्योंकि उन्हें ऐसे ज़माने के लिए पैदा किया गया है जो तुम्हारे ज़माने से मुख्तलिफ है। औलाद की शख्सियत को निखारने और इसको चार चांद लगाने के लिए घर वालों का किरदार कलीदी है, यानी वो हैसियत रखता है। चूँकि बच्चा अपने तमाम इब्तदाई औक़ात वालिदैन और घर के दूसरे अफराद के साथ गुजारता है, लिहाजा उनका किरदार और उनके अफ़आल बच्चे की तरबियत में बहुत अहमियत के हामिल हैं, क्योंकि पैदाइश के बाद बच्चे की नज़र घर के अफराद और उनके किरदार पे पड़ती है और वो उन्हें अपने लिए नमूने अमल बनाता है। अगर घर के अफराद का किरदार सही न हो तो बच्चा भी उन्हीं अफराद के किरदार के मुताबिक परवान चढ़ेगा। खुसूसन वालिदैन का किरदार बहुत अहम और बुनियादी है, क्योंकि शादी से लेकर बच्चों की पैदाइश तक उनका किरदार असर अंदाज होता है। अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, और फ़र्ज़ंद का हक़ बाप पर यह है कि इसका अच्छा नाम तजवीज़ करे और उसे बेहतरीन अदब सिखाएं और कुरान मजीद की तालीम दें। बस बाप पर बच्चों का हक़ यह है कि उनकी सही तरबियत करे, और अगर शुरू ही से बाप उसकी तरबियत न करे और बच्चे से अच्छे किरदार और शाइस्ता अफ़आल की उम्मीद रखे तो ये बेजा तवक्को होगी और बाद में इसी बच्चे की तरफ से मुरीद मज़म्मत व सरजनिश करार पाएगा। आयतुल्लाह मकारिम शिराज़ी शरह नहजुल बलागा में अमीरुल मोमिनीन हज़रत अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के इसी हिकमत आमेज़ कलाम के ज़ैल में एक दास्तान, एक वाक़या नक़ल करते हुए फ़रमाते हैं कि एक शख्स किसी जगह से गुज़र रहा था कि देखा कि एक शख्स अपने बाप को मार रहा है। यह शख्स बेटे की गैर शाइस्ता हरकत को देखकर एतराज़ करने लगा कि अपने बाप को क्यों मार रहे हो? बेटे ने जवाब में कहा, क्या ऐसा नहीं कि बेटा बाप पर बहुत से हक़ रखता है? उनमें से एक हक़ ये भी है कि बेटे के लिए अच्छा नाम तजवीज़ करे। मेरे बाप ने मेरा नाम बरगूस केक रखा है। दूसरा हक़ ये है कि उसे कुरान सिखाए। मेरे बाप ने मुझे कुरान का एक लफ्ज़ भी नहीं सिखाया। तीसरा हक़ ये है कि बच्चे की सरपरस्ती करे। अगर आप गौर व फिक्र करें तो ये मालूम होगा
کہ اولاد کی تعلیم کے سلسلے میں والدین کو 4 حصوں میں تقسیم کیا جا سکتا ہے۔ پہلا وہ ہے کہ والدین جو اپنی اولاد کو صرف دنیاوی علوم کے حوالے کر دیتے ہیں، ان کی دینی تعلیم و تربیت کی طرف یا تو بالکل توجہ نہیں کرتے یا معمولی سی توجہ کو کافی اور مفید مطلب سمجھ بیٹھتے ہیں۔ ان کی ذمہ داری ہے کہ جس طرح دنیاوی علوم کی خاطر خواہ محنت کو ضروری سمجھتے ہیں، اتنا ہی یا اس سے زیادہ بنیادی دینی تعلیم یعنی عقائد و اعمال، معاشرت و اخلاق، معاملات و آداب سے متعلق ضروری امور ان کے قلب و دماغ میں راسخ کرے، تاکہ اس دور کے فتنوں کی آگ سے ان کا ایمان محفوظ رہ سکے۔ دوسرا مرحلہ یہ ہے کہ وہ والدین جو اپنی اولاد کو صرف دینی تعلیم کے لیے وقف کر دیتے ہیں، انہیں دانستہ یا نادانستہ طور پر بنیادی دنیاوی تعلیم سے بھی نابلد رکھتے ہیں، ان کی ذمہ داری ہے کہ وہ بدلتے حالات کے پیش نظر بقدر ضرورت دنیاوی علوم سے بھی واقف کرانے کا اہتمام کریں، تاکہ مستقبل میں ان کی اولاد کسی بھی موقع پر دوسروں کی محتاج نہ رہے۔ تیسرا مرحلہ یہ ہے کہ وہ والدین جو اپنی اولاد کو دینی اور دنیاوی علوم سے وابستہ کرتے ہیں اور اسلامی تربیت کے ذریعے ان کو اچھی طرح آراستہ و پیراستہ کرتے ہیں، وہ خوش قسمت ہیں۔ انہیں اپنے اس نظام کو فروغ دینے اور خاندانوں، قبیلے کے دوسرے سرپرستوں تک پہنچانے کی فکر کرنی چاہیے۔ ناظرین، چوتھا مرحلہ یہ ہے کہ وہ والدین جو معاشی مجبوری یا دیگر معقول و نامعقول اسباب کی بنا پر اولاد کے روشن مستقبل کا سودا کرتے ہیں اور انہیں اپنے ہی کسی پیشے سے وابستہ کر دیتے ہیں، انہیں سنجیدگی کے ساتھ اس بات پر غور کرنا چاہیے کہ ان کا یہ عمل اولاد کے مستقبل کے لیے سم قاتل اور زہر ہلاہل سے کم نہیں ہے۔ اس لیے بنیادی طور پر دینی اور دنیاوی علوم کے مکاتب و اسکالر سے رجوع ہو کر بچوں کو قابل بنانے کی کوشش کرنی چاہیے، تاکہ علم کی روشنی سے سارا گھر منور ہو جائے اور دین و دنیا دونوں میں مفید و کارآمد ثابت ہو سکے، کیونکہ اولاد انسان کے لیے ایک قیمتی دولت ہے۔ ان سے قیمتی دنیا کی کوئی چیز نہیں ہو سکتی۔ ضروری ہے کہ ماں باپ اولاد کی پرورش اور تربیت کے معاملے میں بھی قرآن مجید کی روشن تعلیمات اور احادیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے رہنمائی حاصل کریں۔ حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے کہ کسی باپ کی طرف سے اس کے بیٹے کے لیے سب سے بہتر تحفہ یہ ہے کہ وہ اس کی اچھی تربیت کرے۔ اسی تربیت کے سلسلے میں سورہ لقمان کی آیت نمبر 13، 16، 17، 18، 19 میں حضرت لقمان علیہ السلام نے اپنے بیٹے کو نصیحتیں کی۔ وہ یہ ہیں کہ اس وقت کو یاد کرو جب لقمان نے اپنے بیٹے کو نصیحت کرتے ہوئے کہا کہ بیٹا، خدا کے ساتھ شرک نہ کرنا، شرک تو بڑا ظلم ہے۔ بیٹا، نیکی یا بدی ایک رائی کے دانے کے برابر ہو اور کسی پتھر کے اندر ہو یا آسمانوں پر ہو یا زمینوں کی گہرائیوں میں ہو، تو خدا روز قیامت ضرور اسے سامنے لائے گا کہ وہ لطیف بھی ہے اور باخبر بھی ہے۔ بیٹا، نماز قائم کرو، نیکیوں کا حکم دو، برائیوں سے منع کرو، اور اس راہ میں جو مصیبت پڑے اس پر صبر کرو کہ یہ بہت بڑی ہمت کا کام ہے۔ اور خبردار، لوگوں کے سامنے اکڑ کر منہ نہ پھلا لینا اور زمین میں غرور کے ساتھ نہ چلنا، کہ خدا اکڑنے والے اور مغرور کو پسند نہیں کرتا ہے۔ اور اپنی رفتار میں میانہ روی سے کام لینا اور اپنی آواز کو دھیمی رکھنا، کہ سب سے بدتر آواز گدھے کی آواز ہوتی ہے اور جو بلا سبب بھونڈے انداز سے چیختا رہتا ہے۔ تو ناظرین، یہ تھے اولاد کی تربیت کے سلسلے میں چند نکات جو آپ کی خدمت میں پیش کرنے کی سعادت حاصل کی۔ اب ہم اپنے پروردگار عالم یعنی خالق، مالک، پیدا کرنے والے کی بارگاہ میں دعا گو ہیں کہ پروردگار عالم ہم سب کو اور ہماری اولادوں کو نیک اور صالح بنا۔ ہمیں ہماری ٹیم کو اجازت دیں، ہماری پھر ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے خدا حافظ۔